भारतीय गीदड़ भपकियों पर पूरी कौम मुत्तहिद। सेनेट का नई दिल्ली के इश्तियाल अंगेज इक़दामात पर मुंह तोड़ जवाब। ऐवान बाला में भारतीय हट धर्मी के खिलाफ मजम्मती करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। अपोजिशन समेत तमाम जमातों ने हिमायत की। पहलगाम हमले से पाकिस्तान को जोड़ने की भारतीय कोशिशें मुस्तरद। भारत की मन घड़त मुहिम और झूठे प्रोपेगेंडे की मजम्मत। करारदाद के मुताबिक भारत का सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करना जंगी इक़दाम के मुतरादिफ होगा। पाकिस्तान हर किस्म की भारतीय जारहियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तानी कौम अमन की हामी है, खुद मुख्तारी और सलामती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने भारतीय इल्ज़ामात को बिला जवाज़ करार दे दिया। कहा, पहलगाम वाक़े पर कौमी सलामती कमेटी ने कौम की उमंगों की तर्जुमानी की। कमेटी के तमाम फैसले कौम के दिल की आवाज़ हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात। पहलगाम वाक़े के बाद भारत के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात पर ब्रीफिंग। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों के बारे में भी ब्रीफ किया। सदर मुमलिकत ने कहा, पूरी कौम सलामती कमेटी के फैसलों और इक़दामात के साथ खड़ी है। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात और गैर मंतकी इक़दामात का कोई जवाज़ नहीं बनता। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दुश्मन किसी गलत फहमी में ना रहे, पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। भारतीय फैसले तारीखी तौर पर खतरनाक हैं। बिलावल भुट्टो की वार्निंग। कहा, अगर फौजें भी आमने सामने होती तो भी पानी बंद नहीं कर सकते। अपने लोगों की नाराज़गी से तवज्जो हटाने के लिए भारत ने सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया। भारत बताए कि पाकिस्तान के किस शहर से कोई शख्स उठकर कश्मीर पहुंच गया। भारत दहशतगर्दी को अपनी खारिजा पॉलिसी के लिए इस्तेमाल कर रहा है। 2-3 साल से इंडिया की तरफ से इस इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से खतो खताबत हो रही है। पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम की लाइफ लाइन है पानी। इट टेंट अमाउंट टू डिक्लेयरिंग वॉर। फिर जितनी बायलैटरल ट्रीटीज़ हैं हम भी उनको सस्पेंड या इन अबेंस करेंगे। अगर पाकिस्तान की तरफ किसी किस्म की एडवेंचरिज्म का किसी को खाम ख्याली है तो वो भूल जाए। पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस पूरी तरह तैयार है। पानी पाकिस्तानी अवाम की लाइफ लाइन है। भारत को माजी से भी तगड़ा जवाब मिलेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का दो टोक पैगाम। कहा, सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल करने वाले भारतीय फैसले को मुस्तरद करते हैं। मुआहिदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। किसी ने मैली आंख से देखने की कोशिश की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारत ने हमें दबाने की नाकाम कोशिश की। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ शिबली फराज का ऐवान में इजहार ख्याल। कहा, पुलवामा वाक़े के बाद हमारी हुकूमत ने वाज़े पैगाम दिया था। भारत ताक में रहा है कि कैसे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। हमसाया मुल्क ने हर आलमी फोरम पर हमारी मुखालिफत की। मकबूजा कश्मीर में जो मज़ालिम हो रहे हैं उसके साथ तो हम मुस्तकिल मिजाजी से खड़े हैं। हम खुद टेररिज्म से एक तवील और बहुत ही घमसान की जंग लड़ रहे हैं जिसमें हिंदुस्तान का बहुत बड़ा हाथ खुद है। साफ बात यह है कि पाकिस्तान में जो शवाहिद मिले हैं, हमें तो कोई हिंदुस्तान ने शवाहिद नहीं दिए। बग़ैर किसी प्रूफ के मिनटों में 5 मिनट नहीं गुजरे थे कि पहलगाम अटैक पाकिस्तान पर पहना दिया गया। भारत अगर दूसरी जंगे अजीम का वक्त वापस लाना चाहता है तो हम पीछे नहीं हटेंगे। सेनेटर शेरी रहमान भी मोदी सरकार पर बरहम बोली। अगर वो हमारी अफवाज और कौम का इम्तिहान लेना चाहते हैं तो करके देख ले। भारत खुद दहशतगर्दों को स्पॉन्सर करता है। पहलगाम हमले के 1 मिनट बाद पाकिस्तान पर इल्जाम लगा दिया गया। भारत ने पाकिस्तान को कभी भी दहशतगर्दी के शवाहिद नहीं दिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारत को किसी भी एडवेंचर से बाज रहने का मशवरा। कहा, लाइन ऑफ कंट्रोल पर सूरत हाल कशीदा है। पाकिस्तान भारत का मुकाबला करने के लिए 200% तैयार है। हमसाया मुल्क ने जारहियत का इंतखाब किया तो भरपूर जवाब देंगे। भारत ने हमला किया तो फिर जंग होगी। जो भी इक़दाम उठाएगा उसका वैसे ही जवाब देंगे। दुनिया को 2 एटमी ताकतों की जंग के लिए फिक्रमंद होना चाहिए। पहलगाम हमला भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है।
پاکستان کے جوابی اقدامات، نئی دہلی دہل گیا، بھارتیوں کے لیے واہگہ بارڈر بند، ہر قسم کی تجارت معطل۔ ترجمان دفتر خارجہ نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا، سنتاس معاہدہ معطل کرنے کا بھارتی یک طرفہ اعلان مسترد کرتے ہیں، پانی روکا گیا تو اسے جنگی اقدام سمجھا جائے گا۔ بھارتی شہریوں کے ویزے منسوخ، 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کی ہدایت بھی کر دی۔ سکھ مذہبی یاتریوں کو استثناء حاصل ہوگا۔ بھارتی ہائی کمیشن اسلام آباد کے سفارتی عملے کی تعداد 30 تک محدود کر دی۔ اسلام آباد میں موجود بھارتی دفاعی اتاشیوں کو ناپسندیدہ شخصیات قرار دے کر 30 اپریل تک پاکستان چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ پاکستان کی فضائی حدود بھی بھارتی پروازوں کے لیے بند کر دی۔ مزید کہا، بھارت کے یک طرفہ اقدامات سے علاقائی امن و استحکام کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ مسلح افواج ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پاکستانی فضائی حدود بند، بھارتی ایئر لائنز کو بقا کے لالے پڑ گئے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے اقدامات پر پاکستانی رد عمل، بھارتی طیاروں کے لیے پاکستان کی فضائی حدود بند، ایئر لائنز کو منزل پر پہنچنے کے لیے 2 گھنٹے اضافی وقت اور فیول درکار۔ بھارتی ایئر لائنز کو یومیہ 20 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان، شمالی امریکہ، برطانیہ، یورپ، متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے لیے فضائی فاصلہ طویل، سفر بڑھنے سے بھارتی پروازوں کا فیول اور دیگر اخراجات بڑھ گئے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا بھارتی پولیس نے ہی پوسٹ مارٹم کر دیا۔ مبینہ حملے کی FIR نے مودی سرکار کے جھوٹ کا پردہ چاک کر ڈالا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پہلگام پولیس اسٹیشن جائے وقوع سے 6 کلومیٹر دوری پر ہے۔ مبینہ حملہ 1:50 سے 2:20 تک جاری رہا۔ حیران کن طور پر صرف 10 منٹ میں 2:30 پر FIR درج ہو گئی۔ 10 منٹ کے اندر FIR درج ہونا پہلے سے بنائے منصوبے کا اشارہ دیتی ہے۔ مقدمے میں پہلے سے طے شدہ منصوبے کے تحت نامعلوم سرحد پار دہشت گرد نامزد بھی ہو گئے۔ متن کے مطابق مبینہ دہشت گردوں کی طرف سے اندھا دھند فائرنگ کی گئی۔ بھارتی حکومت اور میڈیا ٹارگٹ کلنگ کا جھوٹا راگ الاپتا رہا۔ واقعے کے 10 منٹ کے اندر FIR میں بیرونی آقاؤں کی ایما پر جیسے الفاظ پہلے سے شامل کر دیے گئے۔ FIR کے سامنے آنے سے مودی حکومت کا پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا بھونڈا ڈرامہ بری طرح پٹ گیا۔ FIR میں جھوٹ پکڑے جانے کے بعد مودی کا پہلگام فالس فلیگ ڈرامہ صرف ایک مذاق بن چکا ہے۔ بھارت کا مکروہ چہرہ پھر بے نقاب، 25 سال قبل سکھوں کے قتل عام پر سنسنی خیز انکشاف۔ بل کلنٹن کے دورے کے موقع پر چھتیس سنگھ پورہ کا فالس فلیگ آپریشن کیا گیا۔ قتل عام کو لیڈ کرنے والے بھارتی کیپٹن راٹھور نے رہنما خالصتان تحریک گرپتونت سنگھ پنو سے ملاقات میں سب اگل دیا۔ 5 مقامی بے گناہ افراد کو پاکستانی دہشت گرد قرار دے کر قتل کرنے کا بھی اعتراف۔ کہا، 20 مارچ 2000 کو ہمیں چھتیس سنگھ پورہ میں سکھوں کو مارنے کے احکامات ملے۔ چھتیس سنگھ پورہ میں ہم مجاہدین کے روپ میں پہنچے۔ BJP حکومت باور کرانا چاہتی تھی کہ پاکستان دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتا ہے۔ ہمیں یہ بولا گیا کہ کوئی بھی سکھ زندہ نہیں بچنا چاہیے۔ بھارتی فوج نے ثبوت مٹانے کے لیے فائرنگ اسکواڈ کو ٹھکانے لگا دیا۔ امریکہ آنے سے پہلے یورپ گیا، پھر وہاں سے جان بچا کر نکلا۔ غزہ کے قاتل اور گجرات کے قاتل کا گٹھ جوڑ بے نقاب۔ اسرائیل اور مودی سرکار کی ملی بھگت منظر عام پر آ گئی۔ پہلگام حملے کے پس پردہ ایجنڈا واضح طور پر بھارتی جنگی جنون کو بڑھانا تھا۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق 15 سے 20 اسرائیلی اہلکار سری نگر مقبوضہ جموں و کشمیر پہنچ چکے۔ اسرائیلی اہلکار تکنیکی ساز و سامان سے لیس۔ اسرائیلی اہلکاروں کی سری نگر آمد انتہائی تشویشناک ہے۔ اسرائیل اور مودی کا گٹھ جوڑ عالمی سلامتی کے لیے بڑا خطرہ بن چکا۔